साथ रहेगा हाफिज एहसान साहब, माहिर कानून है, आप हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बेहद शुक्रिया हाफिज साहब वक्त देने के लिए। कहिएगा, ये बड़ा फैसला था, सबको इंतजार था, फैसला आ गया और हम देख रहे हैं कि 8 जजेस हैं जो कि हक में हैं और 5 जजेस का इख्तलाफी नोट हमने देखा कि सामने आया। क्या कमेंट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रिजर्व सीट्स के ऊपर फैसला आया है, जिसके अंदर आर्टिकल 51, आर्टिकल 106, सेक्शन 104 और रूल 92, 94 का एक केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास एपलेट जुरिसडिक्शन के अंदर मौजूद था कि जिसके अंदर 2 फैसले जो थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और 5 मेंबर्स बेंच जो थे पेशावर हाई कोर्ट का, उन्होंने उस फैसले को अपहोल्ड किया था जो इलेक्शन कमीशन का 28 फरवरी को जो उन्होंने रिजर्व किया और 1 मार्च को सुनाया कि जिसके अंदर SIC डिसएंटाइटल थी और उसके बाद जो थी वो सीट दूसरी पार्टीज को डिस्ट्रीब्यूट कर गई। मैं समझता हूं कि आज का फैसला जो 8-5 से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आया है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल जो प्रोविजंस हैं उसके अंदर PTI ने ना एज ए पार्टी के तौर पे अप्लाई किया था जो सेक्शन 104 के मुताबिक है, ना उसके बाद ये है कि PTI ने वो चीजें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये चैलेंज किया था कि हमें ये सीट्स मिलनी चाहिए, ना उन्होंने उस फैसले के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट के अंदर गए थे कि हमें सीट्स मिलनी चाहिए। उनका बुनियादी तौर पे इनडायरेक्टली केस ये था कि क्योंकि हमारे कैंडिडेट्स ने SIC को ज्वाइन कर लिया है तो SIC जो है वो इस चीज की एंटाइटल है, और यही मामला जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर था। अब सारे जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस बात पे नतीजे पे पहुंचे कि SIC जो केस लेके आई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर वो डिसएंटाइटल है, लेकिन उसकी मेजोरिटी जो है उन्होंने कहा है कि 8-5 के अंदर के जी PTI को दी जाए। तो मैं ये समझता हूं कि इस वक्त फैसला जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का है वो रीडिंग इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन और री राइटिंग इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन है कि एक ऐसा मामला जो उनके पास आर्टिकल 185 के अंदर नहीं था, एक ऐसा मामला जो उनके पास आर्टिकल 51 की प्लेन रीडिंग के अंदर नहीं था, या एक ऐसा मामला जिसके अंदर सेक्शन 104 को फॉलो नहीं किया गया था या रूल 92, 94 को, उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक नई फोरम को क्रिएट किया कि जिसके अंदर उन्होंने कहा कि हम PTI को एज ए विनिंग कैंडिडेट पार्टी भी मानते हैं विद इन द मीनिंग ऑफ आर्टिकल 51, जो प्लेन लैंग्वेज आर्टिकल 51 की है कि जिसके अंदर वो डिसएंटाइटल है चूंकि उन्होंने अप्लाई ही नहीं किया या उस प्रोसेस के अंदर नहीं आए। और दूसरा जो उन्होंने उसके ऊपर फैसला किया है कि हम SIC को मानते नहीं है और इसकी बुनियाद के ऊपर जो है एक नया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो नोटिस इशू करे। तो मैं ये समझता हूं कि ये फैसला तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कर दिया है, लेकिन ये उसी तरह का फैसला आया है कि जिस तरह आपके पास कुछ अर्सा पहले आर्टिकल 63A के ऊपर एक फैसला आया था कि जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जहां के ऊपर उन कैंडिडेट्स को डिस्क्वालीफाई किया, बल्कि उनके जो राइट ऑफ वोट था उसे भी कहा कि आप उसे नहीं करेंगे, और पंजाब के अंदर फिर एक नई पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी पूरे मुल्क के अंदर आई, फिर तो एक नई पॉलिटिकल तो कंट्रोवर्सी आई थी। हाफिज साहब हमारे साथ ही रहेगा, जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। आप फैसले को किस तरह देखते हैं सर? देखिए, ये फैसला कुछ अजीब व गरीब सा है, क्योंकि इसमें उन्होंने PTI को एज ए पॉलिटिकल पार्टी एक्सेप्ट कर लिया और ये भी कहा कि उनका इलेक्शन भी PTI के तौर पे हुआ, हालांकि वो PTI ने खुद कभी ये नहीं कहा, वो तो अपने आप को इंडिपेंडेंट करके आए और उन्होंने उसकी जो प्रूफ है वो ये कि उन्होंने ये सुन्नी इत्तेहादी काउंसिल को ज्वाइन कर लिया। लेकिन बारसूरत जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला मेजॉरिटी का है वो यही है कि वो उनको PTI को वही हुकूक मिलने चाहिए जो कि ऑर्डिनरीली उनको मिलते अगर उनका सिंबल उनसे छीना ना गया होता। तो अब ये ठीक है, इससे ये होगा कि कम से कम जो कंट्रोवर्सी है फिलहाल वो ख़त्म हो जाएगी, लेकिन कानूनी तौर पर मेरे ख्याल में ये ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा उसमें they read more into the constitution than it was required। ठीक है शाइख साहब, कथा कलामी की माजरत। साथ रहेगा PTI रहनुमा इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, वो पहले अपने नाज़रीन को सुनवा देते हैं। पेश करना चाहता हूँ कि उन्होंने बावजूद नामसाइद हालात के इंसाफ का अलम बरकरार रखा और एक ऐसा फैसला दिया है जिसके पाकिस्तान की मईशत पे, पाकिस्तान के जो एक तनाव फैला हुआ है उन सारी कैफियतों से हमें एक ऐसा माहौल मिला जिससे कि एक हिस्सा, मैंने कहा हमारी सिर्फ
ریزرو سیٹ تو مل گئی ہمیں، لیکن ابھی ہمارا جو دوسرا وہ ہے مرحلہ ہے وہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا فارم 47 کے ذریعے لائے گئے لوگوں کا جو لائے گئے ہیں ہمیں اس کا اصلی مینڈیٹ وہ واپس ملنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. آ جاؤ. ججز کا بتاتا ہوں دو ججز جو ہے نا میں نے کہا تھوڑا سا تو بولتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آج سپریم کورٹ کے فل کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے ریزرو سیٹوں پہ حق اور انصاف پہ مبنی فیصلہ دیا ہے. آج پورے قوم کے لیے 25 کروڑ عوام کے لیے جمہوری قوتوں کے لیے محب وطن پاکستانیوں کے لیے چاہے وہ پاکستان میں ہیں یا باہر ایک خوشی کا دن ہے. ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ نوافل ادا کرے رب کا شکر ادا کرے. انشاءاللہ تعالی یہ فیصلہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا. انشاءاللہ تعالی اس سے ہمارا حق آخرکار ہمیں مل گیا. یہ وہی حق تھا جس کے لیے ہم کہتے چلے آ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حق پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. الحمدللہ آج سپریم کورٹ کے پریکٹیکلی 11 ججز نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا ہے. 11 ججز نے یونانیمسلی اپنے اپنے نوٹ میں یہی کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف حقدار ہے ان سیٹوں کا. الحمدللہ جو 8 اور 5 کے تناسب سے جو اپیلیں الاؤ ہوئی ہے اس کے مطابق بھی سیٹیں واپس پاکستان تحریک انصاف کو ہی ملے گی. آج سپریم کورٹ نے ہولڈ کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف الحمدللہ جو لوگ مٹانا چاہ رہے تھے وہ روایت ہو گئی ہے. ہم کمیشن کو استدعا کرتے کمیشن سے مطالبہ کرتے فوراً کہ سپریم کورٹ کے ان احکامات پہ فوراً عمل درآمد کیا جائے. اور سب سے پہلے سپریم کورٹ ہمارے الیکشن کمیشن ہمارے انٹرا پارٹی الیکشن کا سرٹیفکیٹ ہمیں اسی ہفتے میں ایشو کرے. ہم پر بھی مطالبہ کرتے کہ جلد سے جلد ان احکامات پہ عمل درآمد کر کے پاکستان تحریک انصاف کو ان کے ریزرو سیٹیں دی جائے تاکہ جو الیکشن رکا ہوا ہے وہ اپنے مقام پہ پہنچ جائے اور وہ الیکشن ہو جائے. اس موقع پہ میں یہ کہتا ہوں اس میں سب سے بڑا رول ہمارے چیف منسٹر کے پی کے علی امین خان صاحب نے بھی پلے کیا تھا جس نے بولڈ سٹیپ لیا تھا جس نے ان کا اوتھ روکا تھا. ہم ان کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ یہ بتا دیں کہ کیا وجہ تھی کہ جسٹس فائز عیسیٰ نے یہ فیصلہ کیوں نہیں سنایا؟ نمبر 1. نمبر 2, پنجاب میں سینٹ کے الیکشن اب دوبارہ ہوں گے؟ نہیں دیکھو وہ دوبارہ الیکشن کرانے کا کوئی کوشچن نہیں ہے اور قاضی پائسا نے ہی الیکشن یہ روٹین میں ایسا ہی ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا پاناما کے کیس میں بھی جو جج صاحبان ججمنٹ لکھتے ہیں وہ اپنا نوٹ پڑھ کے سناتے ہیں. تو قاضی پائسا صاحب نے کچھ انمول نہیں کیا کہ منصور علی شاہ صاحب نے پڑھا. یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے. جب کوسا صاحب چیف جسٹس نہیں تھے پاناما کا کیس سن رہے تھے تو اعجاز افضل صاحب نے ہی اپنا نوٹ جو پڑھ کے سنایا تھا. یہ ہوتا ہے روٹین ہے. دیکھیں وہ ایک الگ بات ہے لیکن ہم نے قاضی پائسا صاحب کے خلاف اس کیس پہ عدم اعتماد نہیں کیا تھا. یہی مشورہ تھا اور یہ ہم نے چلایا تھا. آسان طریقے سے ختم ہوا. اب الحمدللہ ان کا 2/3 میجارٹی جو مانگ رہے تھے اپنی مرضی کے حساب سے جو آئین میں ترمیم کرنے جا رہے تھے وہ راستہ رک گیا. آپ بھی کچھ بولیں. دیکھیں یہ میں کہتا ہوں آپ سے پاکستان کی عوام سے آپ کو مبارک ہو. یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک سنہرا دن ہے. الحمدللہ پاکستان کی تاریخ میں بہت کم ایسے دن ہیں جب طاقتور اور جابر کے ارادوں کو مات دی ہو عدالت نے. جو یہ چاہتے تھے کہ سیٹیں ہم سے چھین کر اور مال غنیمت کے طور پہ بانٹتے اور آئین کا حلیہ بگاڑیں, آئینی ترامیم کے ذریعے ان
کے ارادے آج پاش پاش ہوئے ہیں، آج آئین کی فتح ہوئی ہے۔ یہ بہت بڑا دن ہے، یہ بہت بڑا دن ہے۔ میں عوام کو خوشخبری دیتا ہوں کہ آج ہم نے ایک قانونی جنگ جیتی ہے، اب ہمیں سیاسی جنگ بھی جیتنی ہے۔ پاکستان کے عوام کا